अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। दुआ जहरा केस इकरारुल हसन एक दिन में हल कर सकते हैं, ये आपने थंबनेल के अंदर देखा होगा। और इस बात को मैं सही साबित करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूं। और इस वीडियो को देखकर आपको अंदाजा होगा कि ऐसा पॉसिबल है, और अगर ऐसा किया जाए तो ऐसा मुमकिन भी हो सकता है। इकरारुल हसन जब से इस मामले के अंदर आए हैं, पड़े हैं, और इसके अंदर जब से वो इन्वॉल्व हुए हैं, इस मामले के अंदर काफी तेजी हम देख रहे हैं कि आती हुई नजर आ रही है। 10 से 12 दिन इकरारुल हसन को इस मामले के अंदर वीडियोस बनाते हुए और कुछ असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए गुजरे हैं। और उसके बाद हमने देखा है कि इस मामले के अंदर काफी जो मामलात हैं मेहदी काज़मी साहब की हक के अंदर होते हुए नजर आ रहे हैं। दुआ जहरा और जहीर इस वक्त कराची के अंदर मौजूद हैं, और दुआ जहरा को इकरारुल हसन ने अपनी वीडियो के अंदर भी ये बताया है कि दुआ जहरा को चाइल्ड प्रोटेक्शन के अंदर मुंतकिल करना चाहिए, ना कि दारुल अमान के अंदर, क्योंकि बहुत सी खवातीन दारुल अमान के अंदर जो होती हैं वो उनका माइंडसेट जो होता है, या जिस तरह के वो जज्बात रखती हैं और जिस वजूहात की वजह से वो दारुल अमान आती हैं, वो बैकग्राउंड ऐसा होता है जिसकी वजह से एक कच्चे जहन की लड़की को दारुल अमान भेजना सरासर गलत होगा। और इस तरह की बड़ी औरतों के साथ एक लड़की अगर मौजूद होगी तो वो उसके ज़हनी सलाहियतों के ऊपर और उसके फैसला करने की क़ुव्वत के ऊपर असरअंदाज हो सकती हैं, उसको डरा सकती हैं, उसको किसी और जानिब ले जा सकती हैं। इसलिए ये बहुत अच्छी सजेशन है इकरारुल हसन की कि उसको चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के अंदर मुंतकिल किया जाए, ताकि वहां पर वो जितने भी दिन है वो गुजार सके। दुआ भी कराची के अंदर है और इस वक्त जहीर भी कराची के अंदर है। और इकरारुल हसन जो अल्लाह ने उनको बड़ा नाम दिया है, सीनियर सियासतदान हैं, अल्लाह ने उनको बड़ा नाम दिया है और काफी सीनियर न्यूज एंकर हैं, हमारे दोस्त भी हैं, और असर और रसूख रखते हैं वो इस हवाले से कि किस तरह के मामलात जो हैं वो तय आ सकते हैं। इकरारुल हसन जो हैं वो उनकी बात को जो है वो संजीदा हलकों के अंदर काफी पजीराई मिल सकती है, संजीदगी से उनकी बात को लिया जा सकता है, और इकरारुल हसन जो है वो मुख्तलिफ फैसलों के अंदर असरअंदाज भी हो सकते हैं। इस हवाले से इकरारुल हसन ने अपनी वीडियो के अंदर इस बात का इजहार भी किया था कि वो पूरी कोशिश करेंगे कि इस मामले को किसी न किसी तरह हल किया जाए। मेरे पास एक सजेशन है, और हमने देखा भी होगा कि अदालत के अंदर जो जब केसेस होते हैं तो कुछ फरीकैन जो हैं, और अदालत की जानिब से इस बात का इजहार किया जाता है कि मामलात जो हैं वो अदालत से बाहर जो हैं वो हल कर लिए जाएं, और इसके अंदर अगर पेशरफ भी होती है तो अदालत भी कुछ नरमी दिखाती है और केस को डिसमिस कर देती है। अगर सुलहनामा बाहर हो जाता है, कुछ ऐसे केसेस होते हैं कि अदालत से बाहर ही मामला जो हैं वो तय पा जाते हैं, जिसकी वजह से अदालत जो है वो इस चीज को कंफर्म करने के बाद इस केस को जो भी केस होता है उसको मुस्तरद कर देती है या निपटा देती है। तो इकरारुल हसन साहब को अब करना क्या होगा? इकरारुल हसन साहब अगर इस मामले में पड़े हैं तो एक दिन के अंदर वो किस तरह इस मामले को हल कर सकते हैं? उसका तरीका यह है कि इकरारुल हसन सबसे पहले एक यकीन दहानी के तौर पर दुआ जहरा के पास जाएं, और उसको जो है वो एक सबसे पहले सिक्योरिटी की यकीन दहानी कराएं कि तुमको कुछ नहीं होगा, और वालदैन के हवाले से अगर वो कुछ कर सकते हैं, उसके जहन के अंदर जितने नेगेटिव ख्यालात हैं, जहीर के साथ रहते हुए दुआ जहरा ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया था अपने वालदैन के साथ रहने और उनके बारे में जिस तरह का बताया था कि उनकी जान को खतरा है, क्या दुआ जहरा का यही मौक़िफ़ अब भी है? अगर ऐसा है तो इकरारुल हसन इस तरह की सलाहियत रखते हैं कि वो कन्वेंस कर सकते हैं 14 से 15 साल की लड़की को, कि उसको इस बात का एहसास दिला सकते हैं कि उसको जो है ये एहसास हो कि उसके वालदैन के पास उसकी ज़िंदगी जो है वो ख़तरे में नहीं है बल्कि महफूज है। और इकरारुल हसन साहब जो हैं वो खुदादाद सलाहियतों के मालिक हैं, और इस तरह की जो ख़वातीन होती हैं, और ख़ास तौर पर इस एज की ख़वातीन जो होती हैं, उनको कन्वेंस करने के लिए कुछ थोड़ा बहुत अगर किसी नफ्सियाती डॉक्टर के पास जाकर वो कुछ बातचीत भी करें और समझने की कोशिश करें कि किस तरह इस तरह की लड़की को कन्वेंस किया जाता है, और उसके बाद एक दिन जाएं और दुआ जहरा के ऊपर ये बात जाहिर करने की कोशिश करें और दुआ जहरा को इस बात पर कन्वेंस करने की कोशिश करें कि उसके लिए सबसे सही जगह जो है वो उसका अपना घर है। तो इकरारुल हसन साहब इस हवाले से दुआ जहरा को अगर कन्वेंस कर लेते हैं और उसके बाद उसके वालदैन से उसकी मुलाकात करवा सकते हैं तो ये बहुत अच्छा होगा। और इस केस के अंदर मैं समझता हूं कि एक ब्रेक थ्रू की हैसियत रखता है, और जिब्रान नासिर जो तंदहीश के साथ इस केस को लेकर चल रहे हैं वो भी मौजूद हों, और इस बात का एहसास हो दुआ जहरा के पास, इस बात की एक गारंटी हो, दुआ जहरा को इस बात का पता हो
کہ ظہیر والے گینگ جو ہیں، جو بھی ہیں، یا ظہیر کے جو لوگ ہیں، یا ظہیر خود، وہ اس بات کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگا اور اب ظہیر سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ ایک ایسی چیز ہے، اگر اقرار الحسن اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی ذہن سازی کر سکیں دعا زہرا کی کہ اس کو ظہیر سے، اس کے گینگ سے، اس کے بھائیوں سے یا اس جانب سے کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہوگا، تو میں سمجھتا ہوں کہ دعا زہرا کا مائنڈ جو ہے وہ اپنے والدین کی جانب راغب ہوگا اور اس حوالے سے وہ کوئی فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں آ سکتی ہے، اگر اس کو کوئی گارنٹی ملے۔ اور پولیس کی طرف سے اقرار الحسن صاحب یہ کر سکتے ہیں کہ پولیس کی جانب سے بھی ایک طرح سے گارنٹی ملے اور کچھ بڑی شخصیات اس معاملے کے اندر اور انوالو کرنے کے بعد اگر اقرار الحسن صاحب دعا زہرا کا مائنڈ جو ہے وہ اگر چینج کر دیں اور جو بدزنی ہے اپنے والدین کی طرف سے اس کو ختم کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور دعا زہرا کمفرٹ فیل کر سکے اپنے والدین کے ساتھ، تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی اس کیس کے اندر اور اس کیس کو حل کرنے کے لیے یہ ایک ابتدا ہو سکتی ہے۔ اور دعا زہرا جو ہے وہ اپنے بیان کو بھی واپس لے سکتی ہیں کہ جیسے ان کی جان کو خطرہ ہے اپنے والدین کی جانب سے۔ اور ظہیر جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ تو اب گیا، اس حوالے سے میں نے ایک اور ویڈیو تیار کی ہے اور وہ اس کو بھی جلد اپلوڈ کروں گا کہ ظہیر کا مستقبل آنے والے دنوں میں کیسا ہوگا۔ لیکن یہ ویڈیو ایک دن کے اندر اقرار الحسن کس طرح معاملات طے کر سکتے ہیں اور اقرار الحسن جس نے اثر و رسوخ کے مالک ہیں وہ اس معاملے کو حل کرنے کی پوزیشن کے اندر ہیں اور وہ اس معاملے کے اندر پڑے ہیں، آخر تک جانے کا انہوں نے اپنی ویڈیو کے اندر اعلان کیا ہے کہ میں اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچاؤں گا۔ تو میری یہ سجیشن ہے کہ دعا زہرا کا اگر مائنڈ کسی طرح خواتین کو انوالو کریں اور ایسے لوگوں کو انوالو کریں جو ٹرسٹ کے قابل ہوں تو دعا زہرا کا مائنڈ تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر یہ کام انہوں نے کر دیا تو ایک دن کے اندر یہ معاملہ صرف عدالت کے اندر جبران ناصر صاحب جو ایک درخواست دائر کریں گے کہ عدالت سے باہر سیٹلمنٹ ہو گیا ہے، دعا زہرا نے اپنے تمام تر الزامات واپس لے لیے ہیں اور اب کیس چلے گا دعا زہرا کے اغوا کے حساب سے، تو دعا زہرا اس کے اندر بیان بھی دے گی ظہیر کے خلاف اور یہ معاملہ جو ہے مہدی کاظمی صاحب کے حق میں آ جائے گا اور دعا زہرا کی بھی زندگی بچ جائے گی اور مہدی کاظمی صاحب اور ان کی والدہ اس بات کو گارنٹی کے ساتھ یقینی بنائیں کہ دعا زہرا کو اب ان کی طرف سے کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہوگا، تھپڑ کا بھی خطرہ نہیں ہوگا، تو اس کیس کا نتیجہ جو ہے وہ ایک دن کے اندر نکل سکتا ہے۔ اس کے بعد جو عدالتی کاروائی ہوتی ہے، جو قانونی کاروائی ہوتی ہے اور جو درخواستوں کی جو ایک وہ ہوتی ہے، جو چیزیں ہوتی ہیں وہ جمع کروائی جائیں گی اور اس کے بعد اس کیس کا فیصلہ جلد از جلد ہو سکتا ہے اور ظہیر کے خلاف یہ کیس جا سکتا ہے اور آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ دیر صحیح لیکن ظہیر کے خلاف یقیناً معاملات جائیں گے۔ لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، آج ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ ایک دن کے اندر بھی حل ہو سکتا ہے اور اس کے بعد اس کیس کا رخ جو ہے وہ ظہیر کی جانب چلا جائے گا اور دعا کاظمی جو ہے وہ اپنے والد مہدی کاظمی کی طرف جو ہے وہ آ جائیں گی اور ان کی جو ٹینشن ہے جو 2-3 مہینوں کے اندر جو انہوں نے حاصل کی ہے اور جس ٹینشن کے اندر وہ اور ان کی وائف ہیں، اس ٹینشن کو ختم کرنے میں اور کم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکے گی۔ تو میری یہ سجیشن ہے اور اگر اس کے اوپر عمل کرتے ہیں اقرار صاحب تو بہت اچھا ہوگا اور ان کے ذہن میں بھی ایسی باتیں ہوں گی، بہت سے پوائنٹس ہوں گے ان کے ذہن میں بھی اور میری رائے اگر ان کے لیے کسی اہمیت کی حامل ہے تو اس کے اوپر غور کر سکتے ہیں اور اس پر عمل درآمد بھی کر سکتے ہیں۔ دعا کاظمی کے ذہن کو صرف تبدیل کرنا ہے اور اقرار الحسن صاحب جو ہیں وہ اس کام کو سر انجام دے سکتے ہیں اور میری گزارش ہے کہ وہ اس کام کو سر انجام دیں اور اس کیس کے حوالے سے جیسے جیسے مزید اپڈیٹس بھی موصول ہوں گی میری کوشش یہی ہے کہ ویسے آپ کو اپڈیٹ کرتا چلوں۔ اس چینل کو آپ یہ سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو اس کو لائک بھی کیجئے گا، شیئر بھی کیجئے گا اور میرے مستقل قاری اگر آپ کو بننا ہے تو میرا مستقل ناظر اگر آپ کو بننا ہے تو اس ویڈیو کو سبسکرائب کی، اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور میری ویڈیو کو لائک بھی کیجئے گا۔ ویڈیو آپ نے دیکھی، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جلد نئی ویڈیو کے ساتھ اور ظہیر کے بارے میں، ظہیر کا مستقبل کیا ہوگا اس حوالے سے ایک نئی ویڈیو بھی حاضر ہوگی آپ کی خدمت میں۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔